अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मेरी अज़ीज़ बहनों, मेरे अज़ीज़ हम वतनों, मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, अल्लाह ताला हमें इस कुरान पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमारी 24 घंटे की ज़िंदगी कुरान के मुताबिक कर दे। मैं कोशिश करूँगी कि जितना अल्लाह ताला ने मुझे थोड़ा बहुत इल्म दिया है मैं उनको आप तक पहुँचाऊँ और आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी। अल्लाह ताला मुझे भी अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आप लोगों को भी अल्लाह ताला अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ये कल मैंने 38 आयत तक मैंने वो तर्जमा किया था। आज 29 से मैं 39 से शुरू कर रही हूँ। वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून। वो लोग, यानी पहले मैंने कहा कि अल्लाह ताला कहता है कि जिस वक्त आए तुम्हारे पास मेरी हदायत, पर जो मेरी हदायत की ताबेदारी करेगा तो अल्लाह ताला न उनको कोई दुश्मन का खौफ होगा, न किसी खुराक का, न रहन सहन का, न किसी का खौफ होगा, न आखिरत में वो कुछ गमजन होंगे। अब आगे फरमाते अल्लाह ताला वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना, वो लोग जो काफिर हैं और झुठलाते हैं मेरी हयातें, उलाइका अस्हाबुन नार, ये लोग दोज़ख के रहने वाले हैं। हम फ़ीहा खालिदून, और हमेशा इसमें रहेंगे। अल्लाह ताला कहता है कि जो कोई काफिर है और मेरी हयातें जुटलाते हैं, यानी मेरी आयतों पे झूठ कहते हैं कि ये अल्लाह ताला ने नहीं फरमाया, ये अल्लाह ताला नहीं कहे, तो ये यानी दोज़ख के रहने वाले लोगों में से हैं, ये दोज़ख के रहने वाले लोगों में से है और ये हमेशा इसमें रहेंगे। आगे ये रकू पूरी हो गई है। आगे बनी इसराइल का किस्सा शुरू होता है कि बनी इसराइल अल्लाह ताला की बहुत नज़दीक कौम थी और बहुत प्यारी कौम थी और बहुत इनामात इन पर किए थे और बहुत सारी इनको सहूलतें दी गई थी। इनको ऐसी ऐसी सहूलतें दी गई थी कि आगे आएगा इनकी नाफरमानियाँ फिर कितनी, जितनी इनको सहूलत दी गई थी इतने ये नाफरमान थे। अल्लाह ताला फरमाता है या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, ए बनी इसराइल याद करो मेरी नियामतें, वो जो इनाम किया था मैंने तुम पर। व ऊफ़ू बिअहदी, पूरे करो मेरे वादे। ऊफ़ी बिअहदिकुम, मैं पूरे करूँगा तुम्हारे वादे। व इय्या फ़रहबून, और ख़ास मुझसे डरो। बनी इसराइल को खिताब है कि ए बनी इसराइल मेरी नियामतें याद करो, यानी ये अल्लाह ताला की बहुत यानी नज़दीक कौम थी और ये बहुत प्यारी कौम थी और बहुत नियाज़मीन कौम थी और इन पे अल्लाह ताला बहुत से इनामात करता था। बार बार ये नाफरमानियाँ करते थे, बार बार अल्लाह ताला माफ़ करता था और बार बार इनामात देता था। तो पूरे करो मेरे वादे, यानी मैंने तुम्हें कहा है कि जिस तरह मैं चाहूँ उस तरह ज़िंदगी गुजारो, मेरी फरमान के मुताबिक तुम ज़िंदगी गुजारो, 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ो या जिस तरह उनके ऊपर जैसी इबादत उन पे लागू हुई थी वो इबादत करो, या रोज़े रखो या जहाद करो, यानी ज़्यादा उन लोगों पे जहाद का ज़्यादा असर था। जहाद करो, हम मेरे रास्ते पे चलो। ऊफ़ी बिअहदिकुम, मैं पूरे करूँगा तुम्हारे वादे, यानी तुम मेरे वादे पूरे करोगे, मेरे अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे और मेरे फरमान के मुताबिक तुम अपनी ज़िंदगी ढाल दोगे तो मैं तुम्हें तुम्हारा वादा पूरा करूँगा, यानी तुम्हें दुनिया में भी सुकून से रखूँगा और आखिरत में भी इंशाल्लाह सुकून से रखूँगा और जन्नत की नियामतों से बेराबर फरमाऊँगा। व इय्या फ़रहबून, और ख़ास मुझसे डरो, यानी किसी से नहीं डरो, मुझसे डरो। ये देखो मैं आपको बता रही हूँ कि इमरान ख़ान किसी से नहीं डरता, सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात से डरता है, तो अल्लाह ताला उसे हर क्राइस से अल्लाह ताला ऐसे निकाल लेता है कि किसी को ख़बर ही नहीं होती। तो जिस तरह इंसान अल्लाह के अहकामात से डरता है और अल्लाह के हुक्मों से डरते है, अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है, तो अल्लाह ताला बहुत गफ़ूर रहीम है। अल्लाह ताला उसकी हिफाजत भी करता है और उसको दुश्मन आंधे और डोरे और आंधे गूंगे हो जाते हैं उसके आगे। अल्लाह ताला फरमाता है व आमिनु बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा माअकुम, ईमान ले आओ वो जो हमने नाजिल किया तस्दीक करता है वो जो तुम्हारे पास है। वला तकूनु, और मत बनो अव्वल काफिर इसके साथ,
یعنی اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کا خطاب کر رہا ہے کہ ایمان لاؤ وہ جو نازل کیا تم پر، یعنی تورات، انجیل، زبور ان کو دی گئی تھی، قرآن تو ہمیں دی گئی تھی، قرآن جو تورات، انجیل، زبور نازل کی تم پر، تصدیق کرتا ہے وہ جو تمہارے پاس ہے میرے احکامات کی، جو انجیل، تورات، زبور، یہ میرے احکامات کی تصدیق کرتا ہے کہ میرے احکام میرے پیغمبروں نے تم تک اس طرح پہنچائے ہیں اور اسی طرح تم پر لاگو ہیں اور تم اسی پر عمل کرو۔ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ، اور مت ہو اول کافر، یعنی پہلے پڑھو، پہلے دیکھو، پرکھو، اگر اس میں کوئی غلط بات ہو تو پھر تم نہ منو، اگر غلط بات نہیں ہے تو پھر تم پہلے اس کو پڑھنے سے پہلے، اس کو دیکھنے سے پہلے انکار نہیں کرو۔ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، اور مت لو میری آیاتیں پہ پیسے تھوڑے۔ یہ جو ہے تو یہ آیات جو ہے تو ہم ہر طرح سے اس کو کرتے ہیں کہ یعنی بنی اسرائیل جو تھے، ان کے عالم جو تھے، تھوڑے تھوڑے پیسے لیتے تھے، یعنی سود اور یہ اس طرح لیتے تھے اور حرام کھاتے تھے اور ان کو غلط آیاتیں بتاتے تھے، غلط طریقے بتاتے تھے۔ تو اسی لیے یہ مسلمانوں کو بھی خطاب ہے کہ تم بنی اسرائیل کی طرح نہ ہونا اور بنی اسرائیل کی طرح تم آتے نہ بنانا اور میری آیاتوں میں پیسے مت کم لو۔ اسی لیے یعنی جو درس تدریس کا کام کرتا ہے، اللہ کے راستے میں پڑھاتا ہے قرآن، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے وہ بہترین انسان ہے۔ تو وہ جو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں میری آیاتیں، تو اگر ان کو مجبوری ہے، ان کی لاچاری ہے، ان کا ذریعہ معاش کوئی اور نہیں ہے تو ٹھیک ہے، پھر قرآن پہ وہ پیسے لے سکتے ہیں۔ یہ بھی ہے، یعنی بنی اسرائیل کے لیے بھی یہ آیات آئی اور یہ پھر ہمارے لیے بھی اس طرح آئی ہے کہ تم قرآن پہ تم پیسے نہ لو، اگر تمہاری کوئی مجبوری نہیں ہے، مجبوری ہے، کوئی ذریعہ معاش کوئی نہیں ہے، کمانے والا کوئی نہیں ہے، عورت ہے یا مرد ہے، یا مرد جو ہے تو صرف مسجد تک کا کام کرتا ہے، امامت کرتا ہے اور مسجد میں لوگوں کو پڑھاتا ہے، اگر وہ مسجد کو چھوڑ دے اور وہ کمائے اور تو وہ زندگی معاش کی طرف جائے تو ظاہر ہے اس سے مسجد بھی رہ جائے گی، اس سے وہ بچے جو پڑھتے ہیں وہ بھی رہ جائیں گے، تو اس سے اس کو چاہیے کہ وہ پیسے لے سکتا ہے۔ ہاں جس کو ضرورت نہیں ہے، جو مالی طور پہ مضبوط ہے، اس کے پاس پیسہ ہے تو پھر اسے چاہیے کہ وہ دین پر پیسے نہ لے۔ دین پر پیسے لینے والے کے متعلق بہت وہ آیا ہے کہ وہ غلط کرتے ہیں کہ دین بیچتے ہیں، دین بیچنے کی چیز نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں دین کا کام ہم سے لے اور ہماری روزی رزق کا ثواب اللہ تعالیٰ دوسری طرف سے کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ پہلے کہتا تھے وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، خاص مجھ سے ڈرو، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ، اور خاص کر میری پرہیزگاری کرو، فَاتَّقُونَ میری پرہیزگاری کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور مت گڑبڑ کرو حق کو باطل پر، وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ، اور تم چھپاتے ہو حق، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم سمجھتے ہو۔ یہ بھی بنی اسرائیل کو ایک خطاب ہے۔ مگر ہم بھی جو یہ زیارتوں پہ جاتے ہیں، عاملوں کو پیار چاہتے ہیں، ہم قرآن کی آیاتوں کو چھپا لیتے ہیں، ہم قرآن کی آیاتیں ان پر نہیں وہ کرتے، ہم کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے یہ بابے بھی ہیں اور بابوں سے کے پاس جاؤ، ہاں زندہ بابے کے پاس جاؤ، اس سے دم درود کراؤ، اس کے تعویذ اور دو وہ جو چشتے مچتے ہیں یہ نہ لو، دم کراؤ، بالکل وہ کرا سکتے ہو، مگر یہ اور دو جو طریقے وہ طریقے تم نہ اپناؤ۔ تو یہ تم گڑبڑ کرتے ہو حق کو باطل کے ساتھ اور چھپاتے ہو حق کو۔ تو بنی اسرائیل یہی کرتے تھے کہ حق اور باطل کو گڑبڑ کر کے اور حق کو چھپا دیتے تھے اور یہ سمجھتے تھے، اچھی طرح سمجھتے تھے کہ ہم غلط کر رہے ہیں۔ تو اس لیے قرآن میں بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا اتنا ذکر ہے کہ جال کی طرح پھیلا ہوا ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے یہ عبرت ہے کہ اگر تم ایسا کرو گے تو تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں بھی اور آپ سب لوگوں کو۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔